कि मेरे साथ अली राशिद साहब हैं जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पहले ज्वाइन कर चुके हैं और हमारे साथ काम कर रहे हैं, जो साबिक MNA हैं MQM के। और इस वक्त मेरे साथ सलीम बंदानी साहब जो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के 2 मरतबा MPA रह चुके हैं। ये 1997 में और 2013 में 2 मरतबा मुंतखब हुए और 2018 तक की असम्बली में ये MPA रहे हैं। ये सखर से जीते थे 2 मरतबा। और इनके साथ जो और दोस्त यहाँ बैठे हैं, कुछ मेरे राइट हैंड पे हैं, कुछ लेफ्ट हैंड पे हैं। उनमें काशिफ साहब हैं जो फॉर्मर सेक्टर कमेटी मेंबर हैं कुरंगी के। इरफान साहब हैं जो फॉर्मर यूनिट इंचार्ज हैं कुरंगी से। नवीदुर रहमान साहब हैं, ये साबिक एरिया इंचार्ज PNT कॉलोनी गिजरी। शिराज हुसैन, ये भी साबिका PNT सोसाइटी इंचार्ज हैं और इस वक्त जनरल सेक्रेटरी हैं PNT सोसाइटी एसोसिएशन कुरंगी। जाहिद पाशा साहब एरिया इंचार्ज कुरंगी। हैदर अली साहब यूनिट मेंबर कुरंगी और फैसल साहब हैं एरिया इंचार्ज लांडी। इन तमाम दोस्तों को मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में खुशामदीद कहता हूँ। और मैं हमेशा एक बात कहता हूँ कि जिस तरह लोग हमारे साथ दोस्त शामिल होते हैं तो एक तो उनकी शमूलियत से हमारी ताकत में इजाफा होता है, फिर वो जो काम करते हैं उनके ज़रिए बहुत सारे और दोस्त हमारे राब्ते में आते हैं और पार्टी की तरफ वो रुजू कर लेते हैं और हम कोशिश करते हैं कि पार्टी में उनको साथ चलाएं। तो अली राशिद साहब जब पार्टी में आए तो इन्होंने मुस्तकिल राब्ते रखे हुए हैं अपने जो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के इनके दोस्त हैं उनके साथ। और जो दोस्त पीपल्स पार्टी की तरफ राग़िब हो रहे हैं उसमें अली राशिद साहब का किरदार है। और मैं सलीम बंदानी साहब को और दीगर तमाम मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के जो दोस्त हैं जो आज पार्टी में शामिल हो रहे हैं उनको खुशामदीद कहता हूँ। और उम्मीद करता हूँ कि ना सिर्फ ये कि इनके आने से कराची शहर में ख़ास तौर पे हमारी पार्टी मज़ीद मजबूत होगी, फ़ाल होगी। इनकी जो सलाहियतें हैं उनसे हम फ़ायदा उठाएँगे, कराची शहर को इससे फ़ायदा होगा। और फिर इनके ज़रिए इनके जो कॉन्टेक्ट्स हैं उनके ज़रिए जो हम ख्याल इनके दोस्त हैं वो मज़ीद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शमूलियत इख्तियार करेंगे। मैं ये बात हर दफ़ा कहता हूँ कि और भी बहुत सारे दोस्त राब्ते में हैं जो शमूलियत करना चाहते हैं, लेकिन मुख्तलिफ हमारी अपनी जो इंगेजमेंट्स हैं, मसरूफियात हैं, उसकी बिना पर यह तसलसल हमारा कहीं ना कहीं डिस्टर्ब हो जाता है। लेकिन आज बहरहाल सलीम बंदानी साहब और इनके साथ जो दीगर साथी हैं वो शामिल हो रहे हैं। मैं इनको खुशामदीद कहता हूँ। कुछ ये बात करेंगे तो अली राशिद साहब कुछ बात कर लेंगे, उसके बाद जो सवालात आपके होंगे उस पर हम आ जाएंगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सईद गनी भाई, जावेद नागुरी भाई, अली राशिद भाई और आने वाले हमारे जो तमाम दोस्त हैं और साथी हजरात, अस्सलाम वालेकुम। आप बोलते रहें, मैं कर लेता हूँ जी। असम्बली वाले तो तमाम साथी हजरात को भी अस्सलाम वालेकुम। आज पीपल्स पार्टी में हमारी शमूलियत इस बात की गमाज़ी करती है कि माजी में जो कुछ सिंध के शहरी इलाकों में होता रहा तो हम कोशिश इंशाअल्लाह ताला ये करेंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में आज शमूलियत के बाद कि शहरी इलाकों के लोग जो पीपल्स पार्टी से दूर थे, हम अपनी पूरी कोशिश करेंगे कि वो लोग जो नफ़रत की सियासत करते थे उन नफ़रतों की सियासत को ख़त्म करें इंशाअल्लाह ताला। मोहतरम बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की क़यादत में इंशाअल्लाह नौजवान क़यादत है, हमें वो विफाक की सियासत करते हैं। इंशाअल्लाह ताला हम भी उनके शाना बशाना चलते हुए इंशाअल्लाह पाकिस्तान की अवाम और सिंध की खुसूसन शहरी अवाम के साथ इंशाअल्लाह ताला उनके रवाबित हम कोशिश करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा हों और सिंध के शहरी इलाकों के अंदर इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक की ज़ात से उम्मीद है कि हम पीपल्स पार्टी को इंशाअल्लाह सिंध के शहरी इलाकों में भी इंशाअल्लाह पीपल्स पार्टी का गढ़ बनाएंगे। और हमारी कोशिश ये होंगी हम नफ़रत की सियासतों से दूर होकर अपने जितने भी लोग हैं तो हमारे साथ पुराने जुड़े हुए लोग थे, ये जो जिस तरह हम आज पीपल्स पार्टी में शमूलियत इख्तियार किए, उन दोस्तों को भी इंशाअल्लाह ताला राग़िब करेंगे कि वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हिस्सा बने। और हम भी उम्मीद करते हैं कि पीपल्स पार्टी के हमारे जितने भी जो पार्टी अहदेदारान हैं या पार्टी के जो
دیگر MPs MNs ہیں, منسٹرز ہیں, کوشش کریں گے سندھ کے شہری علاقوں کے ساتھ کسی بھی قسم کی اگر ان کو لگتا ہے کہ ان کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے تو ہم اپنی قیادت سے انشاءاللہ تعالی کوشش کریں گے کہ سندھ کے شہری علاقوں کے مسائل جو ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے ذریعے انشاءاللہ تعالی حل کروانے کی بھرپور کوشش کریں گے. اور ایک بار پھر میں محترم بلاول بھٹو زرداری صاحب کی قیادت پہ اعتماد کرتے ہوئے انشاءاللہ ان کے شانہ بشانہ جو ہے ہم چلیں گے. بہت شکریہ. جی بھائی پتہ نہیں تار وار نہل گئے السلام علیکم. بس میں یہاں اتنا کہنا چاہوں گا کہ یہ سلسلہ جاری رہے گا اور کراچی کا ہمیشہ مسئلہ یہی رہا ہے کہ صوبہ اور شہر الگ حکومتیں رہی ہیں. کراچی کی جو ووٹ بینک ہے وہ ایک ایسی پارٹی کے پاس رہا ہے جو ہمیشہ اختیار کا رونا روتے رہے ہیں. مگر انشاءاللہ آنے والے وقتوں میں آپ دیکھیں گے پیپلز پارٹی میں جب میں نے جوائن کی تو مجھ سے کہا گیا کہ ہمیں کراچی میں کام کرنا ہے اور کام کرنا تو یہاں اختیارات کا برونا نہیں ہوگا, صرف کام ہوگا. اور آنے والے الیکشنز میں آپ دیکھیں گے کہ کراچی میں جو حکومت ہوگی اور کراچی کا جو ووٹ بینک ہوگا صوبے کا بھی وہی ہوگا. تو کراچی کی تقدیر اور کراچی شہریوں کی جو تقدیر ہے وہ بدلنے والی ہے اور انشاءاللہ اب آپ دیکھیں گے کیسا کام ہوتا ہے. اچھا سعید بھائی یہ بتا دیں آج ایک سوشل میڈیا پہ وفاقی وزیر صاحب کا خط وائرل ہوا ہے. نہ صرف انہوں نے اپنا خط رکھا ہے بلکہ وزیر اعلیٰ سندھ کا خط بھی جو ہے ساتھ ہی انہوں نے ٹویٹر پہ رکھا ہے. تو یہ کیا گالم گلوچ بھی ہوئی تھی, معاملہ کیا تھا, تھوڑا سا بتائیں. لوگ اس وقت خاص طور پہ جو جاننا چاہتے ہیں کہ غلطی کس کی تھی اور اس طرح کے رویے ایسے اجلاسوں میں جو کراچی کی ترقی کے لیے ہو رہے ہوں کیوں روا رکھا جاتا ہے. جواب میں ذرا جواب دے دوں. دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ میں اس میٹنگ میں موجود تھا. گالم گلوچ تو نہیں تھی, اس کو گالم گلوچ تو نہیں کہہ سکتے, تلخی ضرور تھی. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ چیف منسٹر صاحب نے جو خط لکھا وہ میں نے بھی نہیں دیکھا تھا. میں نے آج دیکھا ہے جب وہ میڈیا کے ذریعے سامنے آیا ہے. اور اس خط کے اوپر آپ دیکھیں تو کانفیڈینشیل لکھا ہوا ہے. چیف منسٹر صاحب کی طرف سے ہماری جانب سے انتہائی ذمہ داری کا مظاہرہ کیا گیا. اور اگر ایک میٹنگ میں کوئی تلخی ہوئی بھی تھی تو ہم نے اس کو کسی کے ساتھ باہر شیئر نہیں کیا. آج نہ صرف یہ کہ چیف منسٹر صاحب کا وہ خط جو وزیر اعظم صاحب کو لکھا گیا تھا اور جس کے اوپر کانفیڈینشیل لکھا ہوا ہے وہ میڈیا کو دیا گیا, اور اس کے جواب میں کوئی خط ان صاحب نے خود لکھا اس کو بھی میڈیا پر جاری کر دیا گیا. اندازہ آپ لگا سکتے ہیں کہ جو لوگ بڑے آئینی عہدوں پر فائز ہیں, حکومتی عہدوں پر فائز ہیں, ان میں کن کی جانب سے ذمہ داری کا مظاہرہ ہو رہا ہے اور کن کی جانب سے انتہائی غیر ذمہ داری کا مظاہرہ ہو رہا ہے. اس سے آپ کو اندازہ ہو جانا چاہیے, اور شاید آپ کو ہوگا. آپ علی زیدی صاحب کو بھی جانتے ہیں اور مراد علی شاہ کو بھی جانتے ہیں. مراد علی شاہ صاحب کی جو سیاسی میچورٹی آپ اس سے بھی واقف ہیں, اور علی زیدی صاحب کی جو سیاسی اممیچورٹی ہے آپ اس سے بھی واقف ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بہت ہی افسوس کی بات ہے کہ ایک وفاقی وزیر, بلکہ شاید اس سے زیادہ افسوس کی بات تو یہ ہے کہ وزیر اعظم صاحب کو جو خط لکھا گیا وہ خط کیسے کسی اور کے ہاتھ لگا اور پھر وہ خط کیسے میڈیا کو جاری ہوا. میں آپ کو حلفاً کہہ رہا ہوں کہ وہ خط میں نے بھی ابھی سے پہلے نہیں دیکھا تھا. مجھے یہ ضرور پتا تھا کہ تلخی ہوئی, اور اس میں بھی مجھے یہ آپ کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ یہ کس کی وجہ سے ہوئی ہوگی, کون ایسی حرکتیں کرتا ہے. وجہ دیکھیں میں دیکھیں میں جو
उन्होंने अपने ख़त में लिखा है, अली जैदी साहब ने, उसमें तो उन्होंने बहुत सारी चीज़ें ऐसी लिख दी हैं जो शायद नहीं लिखनी चाहिए थी। उन्होंने इल्ज़ामात भी लगाए हैं जो रिवायती तौर पर पीटीआई का एक शेवा है। अली जैदी साहब ने इंतहाई नामुनासिब अंदाज में चीफ मिनिस्टर से ये कहा कि वो आप कब करेंगे बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी, और शायद सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड का कहा कि डिवॉल्व कब करेंगे। तो सीएम साहब ने कहा कि हम उस पर काम कर रहे हैं, हम कर देंगे। उन्होंने कहा कि नहीं, आप बताएं कब करेंगे। तो जाहिर है चीफ साहब ने ये ज़रूर कहा कि हम इस तरह से आपको जवाब दे तो नहीं, ये हमारा काम है, हम करेंगे। इस पर वो जिस तरह उनका ये रिवायती अंदाज है वो खड़े हो गए और चीखना चिल्लाना शुरू कर दिया, और उसके बाद वो बाहर चले गए। चीफ मिनिस्टर साहब ने मीटिंग के तमाम शुरुका वो मौजूद हैं, और जो मुझे भी हैरत हुई, चीफ मिनिस्टर मुराद अली शाह साहब आम तौर पर इस किस्म की बदजुबानी को बर्दाश्त करने के आदी नहीं हैं, लेकिन उस मीटिंग में उन्होंने इंतहाई सब्र व तहम्मुल का मुजाहरा किया और उनकी बदतमीजी का जवाब नहीं दिया, और वो असद उमर को मुखातिब करके ये कहते रहे कि ये अंदाज नहीं है किसी वफाकी वजीर का मीटिंग में किसी चीफ मिनिस्टर को एड्रेस करने का, और वो साहब जाते जाते भी अपनी ज़बान चलाते हुए बाहर चले गए। और ये जो बात मैं कह रहा हूँ इसकी विटनेस जो है आपको और उस मीटिंग के शुरुका भी मिल जाएंगे जो वहाँ मौजूद थे। चीफ मिनिस्टर साहब ने जवाब में एक लफ्ज़ ऐसा नहीं कहा जिसको आप बदतमीजी कहें, जिसको आप नामुनासिब ज़बान कहें। जाने के बाद, अली जैदी के जाने के बाद, उन्होंने असद उमर साहब से गिला ज़रूर किया कि ये लैंग्वेज, ये अंदाज़ शायद आपकी कैबिनेट में होता हो, हमारे यहाँ इस किस्म की ज़बान इस्तेमाल नहीं होती, और मैं इस पर वज़ीर आज़म से शिकायत करूँगा। उस वक्त भी असद उमर साहब खुद अब थोड़े से अपसेट थे कि मुझे नहीं पता कि ये बात कैसे शुरू हुई, क्या हो गई, मैं इसको चेक करता हूँ, नहीं होना चाहिए। अमीनुल हक साहब भी मौजूद थे, उनसे भी पूछ सकते हैं। चीफ मिनिस्टर साहब की तरफ से कोई बदतमीजी नहीं हुई, ना उन्होंने आगाज़ किया, ना ही उन्होंने उसकी बदतमीजी के जवाब में बदतमीजी की। तो मैं ये समझता हूँ कि गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा मीटिंग में भी उनकी जानिब से किया गया, और मीटिंग के बाद भी जिस तरह ये खत जारी हुआ, जिस तरह सारी चीज़ें जारी की जा रही हैं, ये भी गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा जाहिर करता है। अच्छा, ये बताइए, ये जो कोऑर्डिनेशन कमेटी है इसमें अली जैदी भी शामिल है, तो क्या अभी आप मुतालबा करेंगे कि वो रहे या न रहे? कैसे हो गया अभी ये इजलास? देखें, ये तो अब जाहिर है कि मेरा इख्तियार तो नहीं है कि मैं फैसला करूं कि रहे ना रहे। मुझे तो इसकी सलाहियत, इसकी अहमियत और इसकी बदजुबानी का पहले से पता है। मैं वो लफ्ज़ दोहराना नहीं चाहता हूँ, लेकिन फिर कहेंगे कि ये बदजुबानी करता है। मैं तो पहले से कहता हूँ कि आदमी इस लायक ही नहीं है कि इसको वफाकी वजीर होना चाहिए, इस लायक नहीं है कि इसको एमएनए होना चाहिए। तो ये इतनी बड़ी कमेटी में तो उसको होना नहीं चाहिए। मेरी राय अगर पूछेंगे तो मैं तो समझता हूँ कि ऐसे शख्स को ना सिर्फ इस कमेटी से बल्कि काबीना में भी नहीं होना चाहिए। मामला है कराची की तरक्की का, या मामला अटक गया अली जैदी के मामले पर, उसके बाद क्या ये कमेटी आगे बढ़ेगी या यहाँ मामला रुक जाएगा? देखें, हमने इस इजलास के बाद भी 16 तारीख को इजलास हुआ था ना, आपने मेरी ज़ुबान से, नासिर शाह साहब की ज़ुबान से, मुर्तज़ा वहाब की ज़ुबान से, चीफ मिनिस्टर की ज़ुबान से कोई एक लफ्ज़, कोई एक बात ऐसी सुनी हो तो फिर आप कह सकते हैं कि हमने गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा किया। हम तो संजीदा हैं कि कराची की तरक्की के लिए, सूबा सिंध की तरक्की के लिए अगर कोई इक़दामात वफाकी और सूबाई हुकूमत मिलकर उठा रहे हैं तो उसको संजीदगी से आगे बढ़ना चाहिए। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि कोई एक, फिर मेरी ज़बान पे लफ्ज़ आता है कि ऐसा वज़ीर जो है वो ऐसे अमल को सबोटेज करे, सिर्फ अपनी ज़ाती एरोगेंस की बुनियाद पर, अपने तकब्बुर की वजह से और अपनी नाअहली को छुपाने की वजह से जो अपने आप को दिखाते हैं, ओवर स्मार्ट बनने की कोशिश करते हैं, उसकी बिना पर अगर इस अमल को नुकसान पहुंचा है, अगर जो ये कहते हैं, या पहुंचने का इम्कान है, तो उसकी जिम्मेदारी भी इस किस्म के गैर जिम्मेदारी रखने वाले, गैर जिम्मेदाराना रवैया रखने वाले वजीर की वजह से होगा। हमारी तरफ से जिम्मेदारी का मुजाहरा किया जा रहा है। एक आप कर चुके सवाल पहले उनको जी।
دیکھیں آپ ابھی ایک اور اس چھوٹے ایشو میں چلے گئے. شہر کراچی ایک سیکنڈ دیکھیں، شہر کراچی میں بہت سارے ادارے ہیں جن کی اپنی اپنی جورسڈکشنز ہیں. کے پی ٹی کے پاس بھی کچھ ان کی ذمہ داریاں ہیں کہ کچھ علاقوں میں انہوں نے کام کرنے ہیں. اگر یہ برج کسی وقت میں کے پی ٹی نے بنایا تھا تو احسان انہوں نے نہیں کیا تھا. یہ ان کی حدود ہے اور اس کی مینٹیننس بھی ان کی ذمہ داری ہے. سندھ حکومت تو ان علاقوں میں بھی کام کر رہی ہے جہاں پر صوبائی حکومت کا دائرہ نہیں ہے. ہم نے ڈی ایچ اے میں کام کیا ہے، ہم نے کینٹونمنٹس میں کام کیا ہے، ہم نے کے پی ٹی کے علاقوں میں کام کیا ہے، ہم کر رہے ہیں کام. تو ہمیں یہ بتانے کی ضرورت نہیں کہ کریں. ہاں یہ کہہ دیں کہ یہ ہمارے کرنے کا کام تھا، ہم نہیں کر رہے ہیں، مہربانی کر کے آپ کر دیں، ہم کر دیں گے، وہ ایشو نہیں ہے. شہریوں کو جہاں آسانی ہوتی ہے ہم کریں گے. بات یہ ہے کہ جہاں تک مصطفیٰ کمال بھائی کی بات ہے، ٹھیک ہے، وہ اپنی ایک کوشش کر رہے ہیں اور ان کی اپنی پارٹی ہے، وہ اپنی کوششیں کر رہے ہیں کہ سندھ کے شہری علاقوں میں جو لوگ اپنے ساتھ لے کر چل رہے ہیں. بہرحال ہم جس مقصد کے لیے اس پارٹی کے اندر شمولیت جو ہماری ہوئی ہے، ہماری پوری کوشش ہوگی کہ پچھلے ادوار میں جو کچھ بھی ان کے شہری علاقوں کے ساتھ ہوا، جن لوگوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی نے ہمیشہ سندھ کے شہری علاقوں سے زیادتی کی، ابھی بھی کراچی کے اندر آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ پاکستان پیپلز پارٹی ہی کام کر رہی ہے کراچی کے اندر. وہ جو میئر تھے یہاں پہ، وہ 4 سال تک اسی چیز کا رونا ہی روتے رہے، فنڈ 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 فنڈ. تم سے کوئی پوچھے تو صحیح بھائی، جو آپ کو پیسہ ملا وہ آپ نے لگایا کہاں پہ؟ تو پیپلز پارٹی کی جو چیزیں کراچی کے اندر اگر وہ لگا رہی ہیں تو لوگوں کو نظر تو آ رہا ہے نا کہ لگا رہے ہیں چیزیں. ٹھیک ہے، اور کسی کی اپنی سیاست ہے، مصطفیٰ کمال کی اپنی سیاست ہے، ایم کیو ایم کی اپنی سیاست ہے. ہم جس مقصد کے لیے انشاءاللہ تعالی اس پارٹی کے اندر آئے، ہم سندھ کے شہری علاقوں کو اس چیز میں قائل کریں گے کہ وہ بھی پیپلز پارٹی کا حصہ بنے، اور حصہ بن کے سندھ کے شہری دیہی علاقوں کے ساتھ ساتھ سندھ کے شہری علاقوں کے ساتھ جو چیزیں ہوئی ہیں وہ انشاءاللہ تعالی آئندہ نہ ہوں. دیکھیں، پہلی بات میں بالکل دوبارہ دہرا رہا ہوں کہ چیف منسٹر صاحب کی طرف سے اس میٹنگ میں کوئی بدتمیزی نہیں کی گئی ہے. یہ میں واضح طور پہ کہہ رہا ہوں، انہوں نے انتہائی ذمہ داری کا مظاہرہ کیا، بلکہ اس بدتمیزی اور تلخی کے جواب میں بھی تلخی انہوں نے نہیں کی. دوسری بات آپ نے جو کہی، میں ابھی آپ کو بتا چکا ہوں کہ علی زیدی نے سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی اور سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ کے حوالے سے نامناسب انداز میں چیف منسٹر سے یہ پوچھا کہ وہ آپ کب تک ڈیوالو کریں گے، یہ بات کی تھی. اور مجھے سچی بات ہے، بار بار کہتا ہوں کہ پی ٹی آئی کے ہمارے بہت سارے لوگوں کو بشمول وزیر اعظم کے نہ آئین کا پتہ ہے نہ قانون کا پتہ ہے. ان اداروں کو ڈیوالو کرنے کی کوئی منطق مجھے تو نہیں سمجھ آتی. کام کرنے کا میکینزم ہے، اس کو آپ بہتر کر سکتے ہیں لوگوں کی آسانی کے لیے، لیکن اس پر بھی ہمارا کوئی ڈس ایگریمنٹ نہیں تھا پہلے سے. اور چیف منسٹر صاحب نے یہی کہا کہ اس پر ہمیں بہت سارا کام کرنا ہے، قوانین میں تبدیلی کرنی ہے، ہم اس پہ کام کر رہے ہیں. یہ نہیں کہا کہ ہم نہیں کریں گے، انہوں نے ہم کام کر رہے ہیں بہتری کے لیے. لیکن ظاہر ہے کہ چیف منسٹر سے یا صوبائی حکومت سے کوئی شخص گن پوائنٹ پہ تو کام نہیں کرانا چاہتا. اگر ہم آج کہہ دیں کہ ہم نہیں کرتے ہیں، ہماری مرضی جس طرح مناسب سمجھے کہ کریں گے، تو کوئی کیا کر لے گا ہمیں؟ کوئی جبر ہمارے اوپر نہیں ہے، کوئی زبردستی ہمارے ساتھ نہیں کر سکتا. جناب میں آپ سے یہی تو عرض کر رہا ہوں میرے بھائی کہ چیف منسٹر نے ایک خط لکھا پرائم منسٹر کو، اور خفیہ خط ہے وہ، میں نے نہیں دیکھا، مجھے نہیں پتا اس کے اندر کیا لکھا تھا. میں نے آج دیکھا جب وہ میڈیا پہ ریلیز ہوا ہے. تو اگر وہ خط وزیر اعظم کو لکھا گیا تو لیک پھر ظاہر ہے کہ آپ نے تو نہیں کیا نا، میں نے تو نہیں کیا نا. جنہوں نے لیک کیا انہیں سے کہیں کہ کارروائی کرو. تو بہرحال یہ
गैर जिम्मेदारी है, इसका आप खुद अंदाज़ा लगा लें कि किस सतह की इमेच्योरिटी जो है इस हुकूमत में है। थैंक यू जी। सलीम भाई ये बता दें, आप जिस पार्टी में रहे हैं उस पार्टी पर बड़े इल्जाम भी लगते रहे कि माजी में दहशतगर्दी में भी ये पार्टी मुलविस रही, इन पे तो नहीं थे ना, बहुत सारे मामला थे, तो आपने इन पे नहीं थे। आपने इस पार्टी के लिए गैर कानूनी जो काम है वो किस हद तक किए, थोड़ा सा ये भी बता दें, और ये भी बता दें कि माजी में गलत नहीं, आप गलत हैं। देखिए बात सुने कि अगर जिसने भी माजी में गलत काम किए हैं उनकी वो सज़ा उनको मिल रही है, इससे ज़्यादा मैं कुछ नहीं कह सकता। थैंक यू जी। अगर ये क्रिमिनल होते पीपल्स पार्टी में नहीं आते, वॉशिंग मशीन में जाते थे। पक्की FIR कटाता, कुछ बोल दे और FIR फिर उनके लिए वॉशिंग मशीन है।